पिछले 5 साल के तमाम कामयाब असाइलम केसेस को दोबारा खोला जाएगा और साथ ये भी कहा है कि लीव टू रिमेन जो है वो ख़त्म कर दी जाएगी। रिहायशी वीज़े ख़त्म करके 4 लाख लोगों को डिपोर्ट कर दिया जाएगा। इस ऐलान ने यूके में नया पेंडोरा बॉक्स खोल दिया है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपके सामने एक ब्रेकिंग न्यूज़ लेके आ रहा हूँ। यूके की आज की मेरे हिसाब से सबसे बड़ी खबर है। इस वक्त कोई भी यूके का चैनल ट्यून करके देख लें, आपको इस वक्त सिंगल खबर यही हेडलाइन में नज़र आएगी कि जनाब जितने भी पिछले 2021 से लेके 2026 तक के केसेस हैं जी, हम उनको दोबारा खोलेंगे, रिव्यू करेंगे। और वो वाले केसेस जो ग्रांट हो चुके हैं, ये मैं उनकी बात नहीं कर रहा हूँ कि जो अभी क्यू में हैं या जिनका कोई फैसला होना है। ये वो वाले केसेस हैं जो किसी भी डोमेस्टिक वायलेंस में हो गए, पनाह में हो गए, किसी भी ऐसे केस में जो ग्रांट हो चुके हैं असाइलम केसेस, उनको रिव्यू करने का ऐलान किया है। और साथ ये भी कहा है कि लीव टू रिमेन जो है वो ख़त्म कर दी जाएगी और जो 2 लाख लोग जो भी इस मुल्क में गैर कानूनी तरीके से आया था, मैं उनकी बात कर रहा हूँ, दोबारा बता रहा हूँ, जो जिनको ग्रांट हो चुके हैं लीव टू रिमेन या असाइलम, ये उनके बारे में कहा जा रहा है कि जो भी इस मुल्क में गैर कानूनी तरीके से आया या उसने अपना वीज़ा ओवरस्टेयर होने के बाद कोई क्लेम किया और फिर बाद में उसको मिल भी गया, लीव टू रिमेन मिल गई, हम उसको भी रिवोक कर देंगे और तमाम लोगों को डिपोर्ट कर दिया जाएगा। ये ऐलान जो है जी, ये कर रहे हैं रिफॉर्म पार्टी के हेड नाइजल फराज। अब आप ये कहेंगे कि जनाब नाइजल फराज का क्या लेना देना है, वो तो हुकूमत में ही नहीं है, उसकी चंद सीटें हैं पार्लियामेंट में, वो ऐसे ऐलान तो करता ही रहता है। बात दुरुस्त है, किसी हद तक आपकी बात, बहुत सारे लोग जो ये सोचते हैं वो शायद इस हद तक ठीक ही सोचते होंगे कि ना उसकी हुकूमत है, ना उसके पास पार्लियामेंट में इतनी कैपेसिटी है इस वक्त। लेकिन ज़रा इस सिनेरियो को थोड़ा बड़ा करके देखें, इस फ्रेम को थोड़ा बड़ा करते हैं। नाइजल फराज की वजह से ब्रेग्जिट हुआ था, ये बात आप लोग जानते हैं या नहीं जानते? जब ब्रेग्जिट हुआ था तो सबसे पहले ब्रेग्जिट का हामी जो खड़ा हुआ था, जिसने आवाज़ बुलंद की थी, वो था नाइजल फराज। उसके पास उस वक्त पार्लियामेंट में एक भी सीट नहीं थी, वो खुद पार्लियामेंट का मेंबर नहीं था। आप सोच सकते हैं कि जब उसने ये आवाज़ उठाई थी और करना पड़ गया ब्रेग्जिट, उस मौजूदा हुकूमत को, टोरीज़ की हुकूमत को उस तरफ चलना पड़ गया, चूँकि इसके साथ एक पब्लिक की वॉइस थी और इसकी पार्लियामेंट में कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं थी, लेकिन उसके बावजूद वो करना पड़ गया। अब तो उसके पास अच्छी खासी स्ट्रेंथ आ गई है पार्लियामेंट में, वो खुद बैठा हुआ है, उसके और साथी जो हैं 4-5 इलेक्ट हो चुके हैं, 6 बल्कि शायद अब। और दूसरी बात, सबसे बड़ी बात ये कि इस वक्त जो एग्ज़िट पोल्स होते हैं ना, जो अक्सर करवाए जाते हैं, उनमें जनाब उसका ग्राफ सबसे ऊपर जा रहा है। इवन टोरीज़ का तो नाम ही कोई नहीं ले रहा ना। आप मौजूदा इलेक्शंस, बाई इलेक्शंस देख लें, लोकल इलेक्शंस जो बाई इलेक्शंस हुए हैं उनमें देख लें, टोरीज़ तो चौथे, पाँचवें, छठे नंबर पर जा रही है। इवन जो लेबर है वो भी तीसरे नंबर पर जा रही है। इंडिपेंडेंट या सेकंड आ रहे हैं या ग्रीन आ रही है, या नंबर 1 पर रिफॉर्म। अभी कुछ दिन पहले रिफॉर्म का एक काउंसलर जो है बाई इलेक्शंस में वो जीता है, अभी 2-4 दिन पहले की, हालांकि अभी वो बाई इलेक्शन था, लेकिन असल इलेक्शन जो है वो 7 मई को अभी होना बाकी है। सो बैक टू द प्रेस कॉन्फ्रेंस। आज नाइजल फराज ने अपने हम नवाला हम प्याला अपनी पार्टी के सेकंड कमांड जो है ज़िया यूसुफ के हमरा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, धांसूदार प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। We'll review the previous 5 years of those asylum claims that have been granted, and the ones that should never have been will reverse. उसमें एक तो वो कियर स्टामर का मामला जो उन्होंने अपॉइंट किया था एम्बेसडर को, वो उठाया। फिर उसके बाद उन्होंने इमिग्रेशन का मामला तो वो हर मामले में उठाते हैं। पार्लियामेंट में बहस किसी भी मामले पर चल रही हो, उनको सवाल करने का मौका मिलता है तो वो हमेशा इमिग्रेशन पर ही करते हैं कि स्टॉप द बोट्स। चाहे वो ईरान अमेरिका का मामला चल रहा हो, लेकिन इनको सवाल करने का मौका दिया जाता है तो ये खड़े होकर ईरान और अमेरिका पर बहस नहीं करते हैं या सवाल नहीं करते, ये कहते हैं जी स्टॉप द बोट्स। एनीवे, इन्होंने कहा आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि जनाब हम ये करेंगे कि हम आने के बाद, हुकूमत में आने के बाद, वो अल्लाह बेहतर जानता है कि ये हुकूमत में आता है या नहीं आता है। जैसे मैंने पहले कहा कि पोल्स तो बहुत ख़तरनाक हद तक इसकी फेवर में जाते हैं। तो वो कहता है जी कि हम हुकूमत में आने के बाद पिछले 5 साल के जितने भी कामयाब असाइलम जिनको ग्रांट हो चुका है, हम उनको दोबारा रिव्यू करेंगे। अब ये किस तनाज़र में कह रहा है? जो BBC की रिपोर्ट आई थी कि लोगों ने गे बन के या झूठ बोल कर, गलत एविडेंस प्रोवाइड करके
بعض فرمز کے ذریعے تو ہم سے گرانٹ کروا لی اسائلم. یہ اس تناظر میں کہہ رہا ہے، لیکن یہ صرف چند کیسز کو نہیں کہہ رہا، یہ کہہ رہا ہے ہم تمام کیسز کو دوبارہ جو ہے ڈالیں گے ریویو میں، اور سب کو دوبارہ چیک کیا جائے گا، سب کی دوبارہ ایویڈنس ڈالی جائے گی. نمبر 1. نمبر 2، وہ کہتے ہیں کہ جتنے ایسے لوگ جن کو لیو ٹو ریمین ملی ہے، میں اسائلم کی بات نہیں کر رہا ہوں، لیو ٹو ریمین جن کو ملی ہے، ہم ان کے کیسز بھی ریویو کریں گے، اور جو بھی اس ملک میں یو کے میں غیر قانونی طریقے سے آیا تھا، بعد میں اس کو لیو ٹو ریمین ملی نا، لیکن وہ آیا غیر قانونی طریقے سے تھا، یا جب اس نے کیس ڈالا تو وہ اس وقت اپنے ویزے پر اوور سٹیئر تھا، ہم ان کی لیو ٹو ریمین بھی ریووک کر دیں گے اور ان کو ڈپورٹ کر دیا جائے گا. یعنی دوبارہ موقع نہیں دیں گے کیس ڈالنے کا، ہم ان کو واپس بھیج دیں گے. کل تعداد جو انہوں نے بتائی ہے ناجل فراج نے اس پورے ایپیسوڈ میں کہ جو بھی جن کو بھیجا جائے گا، وہ تقریباً انہوں نے 2 سے 4 لاکھ کے درمیان فگرز بتائی ہیں لوگوں کی جو ڈپورٹ ہو سکتے ہیں. سو یہ آج کی ان کی پریس کانفرنس کی لبے لباب تھا، جو انہوں نے بریفلی اپنے سوشل میڈیا پر بھی آپ جا کے پڑھ سکتے ہیں انہوں نے کیا لکھا ہے. میں نے اسکرین پر بھی آپ کو دکھایا کہ انہوں نے کیا کہا ہے کہ جناب ہم کس طرح ریووک کریں گے، کیسے بھیجیں گے، کیا ان کا ارادہ ہے. اب آ جائے سب سے آخر میں میرا انالیسس. جیسے میں نے شروع میں کہا تھا کہ ان کی اسٹرینتھ نہ بھی ہو، ان کی وائس سنی جاتی ہے، چونکہ اس کے ساتھ پبلک کی وائس کافی اٹیچ ہے. یہ لائن دیتا ہے، یہ جو امیگریشن کی سختیاں پچھلے دنوں میں ہم نے شبانہ محمود کی اور باقیوں کی سنی تھی، اس وقت بھی انہوں نے شور مچایا تھا کہ جی ہم بالکل ختم کر دیں گے، ویزا سسٹم ہی ختم کر دیں گے، ہم ورک پرمٹ پہ لے جائیں گے، نیشنلٹی ختم کر دیں گے، جس کے پاس 5 سال کا ویزا ہوگا وہ 5 سال کام کرے گا، اس کے بعد اس کو رینیو کروانا پڑے گا. اور اسی طرح یہ سلسلہ جس طرح عرب کنٹریز میں ہوتا ہے کہ آپ 200 سال رہیں، آپ اپنا ویزا رینیو کرواتے رہیں اور رہتے رہیں، وہ سلسلہ یہ یہاں پر لاگو کرنا چاہ رہے تھے. اور یہاں کی جو اس وقت موجودہ ہماری حکومت تھی لیبر کی، جو ابھی بھی ہے، انہوں نے ظاہر ہے وہ تو نہیں کرنا تھا جو اس نے کہا، لیکن سختیاں شروع ہو گئیں. مطلب ویزا ٹائٹ ہو گیا، 5 سال کی بجائے 10 سال پہ چلا گیا، 15 پہ بلکہ چلا گیا. سو اس کی یہ ایک چین دیتا ہے، ایک کمانڈ دیتا ہے کہ جناب اس چین آف کمانڈ پہ آپ نے چلنا ہے، اور حکومتوں کو مجبوراً، کیونکہ عوام اس کے ساتھ ہوتی ہے، پھر وہ جو یہ کہتا ہے پھر وہ اس کی ڈیمانڈ بڑھنا شروع ہوتی ہے، تو لوگ جو ہیں وہ پھر اس کے پیچھے، حکومت جو ہے وہ پھر اس کے پیچھے بھاگتی ہے، اور وہ اتنا تو نہیں کرتی جتنا یہ کہتا ہے، لیکن کچھ نہ کچھ ان کو بھی پھر کرنا پڑتا ہے. سو یہ جناب شور جو ہے پڑ گیا ہے آج یو کے میں. اللہ بہتر کرے کہ آئندہ جنرل الیکشن ابھی تو 2 سال دور ہے، لیکن کیئر سٹارمر کی سیٹ خطرے میں ہے، اور اگر کیئر سٹارمر چینج ہوا تو پھر شبانہ محمود بھی چینج ہوں گی، پھر باقی وزیر، کیونکہ جو بھی نیا وزیر اعظم آتا ہے وہ اپنی کیبنٹ لے کے آتا ہے. بھائی کو دیں اجازت، یہ آج کا میرا انالیسس تھا اور بریکنگ نیوز بھی تھی، تو مجھے اس کے ساتھ ہی دیں اجازت. اللہ حافظ.